बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये आज पहले दिन के जो टेस्ट मैच हुआ है उसके बारे में वीडियो बनाने लगे हैं। अपना ये वीलॉग मैं कर रहा हूँ उसके बारे में, जिस तरह के मैंने कल कहा था कि मैं पहले दिन पे करूँगा और फिर इस तरह डे बाय डे इंशाल्लाह हम इस सीरीज़ को कवर करते चले जाएंगे। तो आज जिस तरीके से हमने कल बातें की थी तो आज उस बिल्कुल उसके मुताबिक हुआ। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीता और इनकी कमज़ोर बॉलिंग लाइन को देखते हुए ख़ुद बैटिंग की और ज़बरदस्त एक ओपनिंग पार्टनरशिप की 126 रन की, जिसमें 126 रन की पहले विकेट की जब शराकत हो गई तो पाकिस्तानी बॉलर्स का वहीं पर मोरल मैं समझता हूँ कि डाउन होना शुरू हो गया था। वार्नर ने 164 रन किए, उस्मान ख्वाजा ने 41 किए, ट्रेविस हेड 40 और स्मिथ जिनसे एक लंबी इनिंग की तवक्को थी वो जल्दी आउट हो गए। तो पाकिस्तान की बॉलिंग ने जिस तरीके से हमने कल बात करी थी कि कुछ ज़्यादा इफ़ेक्टिव नज़र नहीं आ रही है हमें, और वो वाकई नज़र नहीं आई। उनमें स्पेशली मैं शहनशाह अफरीदी की बात करूँगा। मैं तो उस वक्त से कहता आ रहा हूँ कि जब एशिया कप हुआ था कि शहनशाह अफरीदी फ़िट नहीं है। आज भी उसने 128, 130, 132 की पेस से ये ड्रॉप इन पिच की विकेट जो कि अच्छी खासी बाउंस थी, जिसमें आमिर जमाल और खुर्रम शहजाद ने इनसे ज़्यादा पेस से गेंदें की हैं। गो ये सबसे हमारे एक्सपीरियंस बॉलर थे और इन्होंने बिल्कुल उस तवक्कुआत के मुताबिक बॉलिंग नहीं की। लेकिन मुझे तो पता था कि ये नहीं कर सकेंगे क्योंकि ये फिट नहीं है। मैं फिर मशवरा दे रहा हूँ कि पीसीबी के अरबाब इख्तियार को कि हमारा ये एक एसिड है, ज़बरदस्त हमारा बॉलर है, इसको थोड़ा रेस्ट कराएं, इसकी ट्रीटमेंट सही करवाएं और जब ये फ़िट हो जाए तो फिर इसको ले कर के आएँ। अगर खुदा न खास्ता इसको और मज़ीद इंजरी लंबी हो गई तो ये हमारे लिए एक नुकसानदेह अमल है। वो मैं तो एशिया कप से कह रहा हूँ, फिर वर्ल्ड कप के दौरान भी कहा, फिर अब भी कहा, लेकिन वो बात ये है कि पीसीबी वाले इन चीज़ों पे तवज्जो ही नहीं देते कि ये कौन प्लेयर फ़िट है, उसकी फ़िटनेस का मेयार कितना है, उसका लेवल कितना है, 60% है, 70% है, 50% है उसकी फ़िटनेस। तो इन चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत होती है। इससे हमारे जो अच्छे प्लेयर होते हैं वो ज़ाया होने का ख़तरा होता है। तो एक दफ़ा फिर मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि ज़रा इस चीज़ को हम्बली काइंडली ज़रा इसको देखें और इस मसले को सीरियस होकर देखें, शहनशाह अफरीदी की फ़िटनेस के मामले को। तो उसके बाद फिर आगे तो उसकी क्रिकेट बहुत है माशाल्लाह, अभी उसकी उम्र इतनी थोड़ी है। फास्ट बॉलर के पास गो का टाइम कम होता है, लेकिन शहनशाह अफरीदी अभी बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेलेगा, उसकी स्किल है। लेकिन शर्त यही है कि अगर वो फिट रहा तो इसी तरीके से अगर अब हम बॉलिंग में देखें तो हमारे पास शहनशाह अफरीदी जिसकी मैं बात कर रहा था, उन्होंने 19 ओवर में 75 रन दिए, 75 रन दिए 19 ओवर में टेस्ट मैच में, और एक आउट किया है। खुर्रम शहजाद ने 17 ओवर में 62 दिए और एक आउट किया आमिर जमाल, जिनका आज डेब्यू था, खुर्रम शहजाद का भी डेब्यू था। तो इन्होंने 12 ओवर में 63 रन दिए और 2 आउट किए। फ़हीम अशरफ एज़ यूजुअल उन्होंने 14 ओवर किए हैं, 65 रन दिए हैं और एक आउट किया है। कोई ख़ास तासुर छोड़ने में कामयाब नहीं हो, गो कि वो सीनियर हैं। उसके बाद आगा सलमान जो हमारे पास वाहिद स्पिनर हैं, गो कि वो भी जेन्युइन स्पिनर नहीं है और एज ए ऑलराउंडर टीम में बैटिंग वो ऑलराउंडर हैं। तो उन्होंने 22 ओवर में 70 रन दिए। तो उनसे तो खैर जो तवक्कुआत थी उसके मुताबिक ही उन्होंने बॉल की है। तो हमारे यहाँ मिस्ट्री जो स्पिनर था अबरार के ना होने से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। तो देखते कि स्पिनर के ना होने से आगे अब कितना फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने जो है ना अभी इनको मुझे लगता है कि 450 तक तो मुझे लग रहा है कि ये होगा, मे बी कि उससे ज़्यादा हो जाए अगर ये पार्टनरशिप लग गई। ये जो मिचेल मार्श और जो खेल रहे हैं कैरी, अगर ये कैरी और इनकी पार्टनरशिप लंबी लग गई तो फिर ये 500 तक भी जा सकते हैं, वरना 4 और 450 तो है। और आज जो प्रिडिक्शंस आ गई हैं तो वो 70% ऑस्ट्रेलिया के हक़ में आ गई हैं। तो पाकिस्तानी प्लेयर जो हैं वो अपनी फील्डिंग की वजह से भी उन्होंने 2 कैच भी छूटे और इसके अलावा विकेट कीपिंग के भी थोड़े से मसाइल हमें नज़र आए। तो फिर अभी देखेंगे, हम उस पर बात करेंगे। तो हमारे लगता यही है कि हम पहले दिन तो खैर ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन मुझे लग यही रहा है कि हमने रेनू कट्टे ज़्यादा खिला लिए हैं, जिसकी वजह से ना वो बॉलिंग सही कर पाएंगे और ना फिर जब बैटिंग आएगी तो उस वक्त भी हम देखेंगे कि इसमें से जेन्युइन रेनू कट्टे कितने हैं।
تو 346 ابھی رن ہو گئے ہیں، تو 450 500 تک کی توقع جا رہی ہے کہ پاکستان کے خلاف اگر آسٹریلیا نے یہ کر لیا تو پھر مجھے لگ رہا یہی ہے کہ ایک لمبے مارجن سے پاکستان کے لیے مشکلات بڑھیں گی۔ تو پاکستان کی بیٹنگ اب کیسے ہوگی، بیٹنگ انہوں نے اس ڈراپ ان پچ پہ کیسے کرنی ہے، گو کہ ان کا ایکسپیرینس نہیں ہے ڈراپ ان پچ پہ کھیلنے کا، اور یہ تقریباً سارے جو ہمارے پلیئر ہیں یہ فرسٹ ٹائم ہی کھیل رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے کریں گے۔ لیکن اتنا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے پاکستان نے بولنگ اور فیلڈنگ کا مظاہرہ کیا اس طریقے سے آسٹریلیا نہیں کرے گا۔ ان کی ساری بولیں جو ہے نا وہ چیسٹ ہائٹ پر آئیں گی، جیسے میں نے کل بھی بات کی تھی، اور ان کو فیس کرنا، پیچھے 3 سلپ کھڑی ہوئی ہوں گی، گلی ہوگی، پوائنٹ ہوگا۔ یہ جو فیلڈنگ ہے سینیریو ہمارے پاس نظر آ رہا ہے ہمیں کہ فائن لیگ اور اسکوائر لیگ پہ یہ ٹریپنگ کی ان کی کوشش ہوگی، تو دیکھتے ہیں یہ اس چیز کو کیسے سروائیو کرے گی ہماری بیٹنگ۔ اگر کل لنچ تک انہوں نے آؤٹ ان کو کیا یا لنچ کے بعد آؤٹ کیا تو دیکھتے ہیں کہ کیا پوزیشن ہوگی، اس کے بعد اس کے متعلق بات کریں گے۔ یہاں پر ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو کہ میں آپ سے اس کا ذکر ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پی ایس ایل کی آج یہ جب اس کی تقریب ہوئی تو اس میں قادر خواجہ صاحب کا ایک وہ آیا ٹویٹ آیا کہ انہوں نے کہا کہ مجھے اور سینئر رپورٹرز کو آنے سے روک دیا گیا، تو اور اس کی لاجک انہوں نے یہ دی کہ ذکا اشرف صاحب جو ہیں، جو چیئرمین پی سی بی ہے، ٹمپریری چیئرمین پی سی بی کہوں گا میں تو ان کو، ان کا پتہ نہیں ہے جب تک یہ سیٹ اپ لگا ہوا ہے، لگا رہے گا، تو جب بھی اگر آئین اور جمہوریت کی بات ہوگی تو پھر ظاہر ہے الیکشن ہوں گے اور اس کے مطابق ہوگا، اور ان کا ایکسٹینشن ابھی ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے اس چیز کو پسند نہیں کیا کہ یہ جو جرنلسٹ ہیں، صحافی ہیں، قادر خواجہ سمیت دیگر سینئر جرنلسٹ ہیں، تو یہ ان کو پسند نہیں ہے، اس لیے ان کو آنے نہیں دیا گیا۔ قادر خواجہ صاحب کے متعلق مشہور یہی ہے کہ وہ جو بھی چیئرمین پی سی بی ہوتا ہے اگر وہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کے مطابق کھل کے بات کرتے ہیں، تو حق سچ کہنا بھی یہاں پر ایک مجھے لگتا ہے کہ مسئلہ ہی ہے۔ تو بات کہنے کی یہ ہے کہ ذکا اشرف صاحب جو ہے وہ ان کو جو سپورٹ حاصل ہے ظاہر ہے پرائم منسٹر کی اور ہمارے اس نظام کی سپورٹ حاصل ہے، اس کے مطابق ہی وہ کام کر رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں۔ جس طریقے سے پاکستان میں کام ہو رہا ہے اسی طریقے سے پی سی بی میں بھی کام ہو رہا ہے۔ تو پوچھنا یہ تھا کہ یہ ذکا اشرف صاحب یہ کس کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں اور پی سی بی کا آگے مزید کیا ایجنڈا ہوگا، میں اس ایجنڈے پر ضرور بات کرنا چاہوں گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کل اس پہ تھوڑی سی بات اور زیادہ اس کو بڑھائیں گے، آگے تھوڑی سی اور ساری ڈیٹیل جب آ جائیں گی تو ہم اس کو بات کریں گے۔ کل کے سیکنڈ ڈے کے میچ کے ساتھ تھوڑی اس بات کرتے رہیں گے کہ آخر پی سی بی کا ایجنڈا کیا ہے، ذکا اشرف صاحب کا کیا ایجنڈا ہے اور وہ کس ایجنڈے کے تحت یہ کام کر رہے ہیں۔ دیکھیں جب ایسی سیٹ پر آدمی کوئی کی سیٹ پوسٹ پر جاتا ہے تو پبلک پراپرٹی ہو جاتا ہے، ان کی اپنی ذاتی پسند ناپسند نہیں ہوتی، پبلک کی پسند کو دیکھا جاتا ہے اور پبلک ہمیشہ اسی کو پسند کرتی ہے جو حق اور سچ کی بات کرتا ہے۔ تو حق اور سچ کا آپ بھی ساتھ دیجئے اور ہم حق اور سچ کی بات ہمیشہ لاتے رہیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر کل بھی اس پر ہم بات کریں گے، تو پلیز اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔